أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با. इन दो लाइंस में आपने लाम की डिफरेंट शेप्स देखी होंगी। इस लेसन में हम इन्हीं डिफरेंट शेप्स को पढ़ेंगे। काफ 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 बा काफ बा। अब यहां पर डिफरेंट शेप्स हैं काफ की। काफ अलिफ काफ अलिफ बा काफ ता تا كاف ثاء با تاء ثاء نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثاء ألف باسين ياسين نون سين تاسين ثاسين. यहां पर सा और सीन में फर्क रखना है। ثاسين ثاجيم تاحا تاحا नून खौ खौ को मोटा करेंगे। नून खौ या हा बाजीम या मीम बामीम नून मीम تاميم ثاميم بايا या ये 2 दफा या है। या नून या ताया ثايا
नून बा लाम ता नून लाम बा या लाम या ता लाम ثا لام نون بانون بانون نون تا يا نون يا تا نون ثا نون جيم حا خا خا को मोटा करेंगे खा حاثا خابا جيم تا تحاتا या जीम बा। अब यहां पर पहले बा है, ये जीम नहीं है, इसको बा पढ़ना है। बा खाता ताहा, यहां पर ताहा है, ताहा हा बाता याहा ताहा नून ता हा याहाबा बाहा अलिफ बाहा मीम दाल ذال जीम दाल ख़ाज़ाल, खा को मोटा करेंगे ख़ाज़ाल रा ज़ा, रा भी मोटा होगा रा ज़ा जीम रा ख़ाज़ा रा ज़ा या रा ताज़ा सीन शीन सीन लाम शीन लाम صاد, صاد को भी मोटा करना है صاد ضاد طا, طा भी मोटा होगा طا ظा, ظा भी मोटा करेंगे ظा صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين
با عين دال تا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حميم لام ميم تميم تميم تا